सारी चीजें तो बहुत पहले से बहुत क्लियर नहीं थी। पीटीआई को मालूम नहीं था कि जब 26वीं आईनी तरमीम की तैयारियां की जा रही थी तो हुकूमत क्या चाह रही थी। अब जब हुकूमत की चाहत भी मालूम थी, हुकूमत का इख्तियार जो है वो भी मालूम था, आज क्या होगा वो भी मालूम था, तो फिर इतना शोर शराबा क्यों समीना साहिबा? जी शुक्रिया आपका आसमा, आपने प्रोग्राम में इनवाइट किया। पीटीआई शोर शराबा कर रही है या नहीं कर रही, मेरे लिए ये तो इतना आम नहीं है। मेरे लिए अहम ये है कि जो मुल्क के आईन और कानून के साथ हो रहा है वो ठीक हो रहा है या नहीं हो रहा। तो बड़ी अच्छी बात है जी, माशाल्लाह 5 साल मुद्दत मुलाजमत की आर्मी चीफ की। मेरे ख्याल से मेरा तो बल्कि मुतालबा ये है कि ये ताहयात होनी चाहिए। गलत बात है सिर्फ 5 साल क्यों हो। और इसी तरह जजेस की तादाद 34 कर दी गई है। मैं तो ये मुतालबा कर रही हूँ कि जजेस की तादाद भी अरकान पार्लियामेंट जितनी होनी चाहिए। और साथ में ये एक तरमीम भी और ऐड कर दें कि हर जो रुकने पार्लियामेंट है वो अपनी मर्जी से एक जज तैनात करने का पाबंद होगा और उसको इख्तियार होगा, ताकि हर जो रुकने पार्लियामेंट है वो अपनी मर्जी से अपनी पसंद का जज जो है वो सुप्रीम कोर्ट में बिठा सके। तो मेरे ख्याल से तो ये तरमीम भी जरूरी थी आना, लेकिन पता नहीं क्यों इस पे नहीं सोचा हुकूमत ने। मेरा ख्याल है शायद आने वाले दिनों में इस पे भी सोच लें, क्योंकि आजकल हर रोज उठते हैं तो कोई नया उनके दिन में ख्याल आता है और उसके बाद फिर वो उसके ऊपर जो है काम शुरू हो जाता है और आनन फानन फिर कानून साजियां हम देखते हैं। मतलब है कि अगर आप कोई कानून साजी करने जा रहे होते हैं तो आमतौर पर, खास तौर पर ऐसी नौयत की जिसमें जो बुनियादी ढांचा है रियासत का उससे जुड़ी हुई चीजें हो, या फिर जो इंतजामी मामलात इस नौयत के हैं जो इंतहाई हसास भी हैं, इंपॉर्टेंट भी हैं, तो उसमें आप इत्तफाक राय पैदा करते हैं, लोगों के साथ बात करते हैं, स्टेक होल्डर्स को एतमाद में लेते हैं। लेकिन यहाँ पर किसी को कानो कान खबर ही नहीं होती कि आज कोई कानून भी ऐसा पास होने जा रहा है और एक झटके में हम देखते हैं कानून आता है सामने और उसके बाद वो पास भी हो जाता है। तो भले मीडिया शोर मचाए, बाकी जो स्टेक होल्डर्स हैं उस इदारे के वो शोर मचाएं, या फिर ऑपोजिशन जमातें शोर मचाएं, इस चीज को कोई खातिर में ला ही कहाँ रहा है। मुझे तो एक लम्हे के लिए लगा जब आज जजेस की तादाद और ये जजेस के ऊपर जिस तरीके से मुसलसल कानून साजी हो रही, तो मुझे तो लग रहा था जैसे कोई नया पीसीओ आ गया। लेकिन फिर मुझे पता चला कि नहीं नहीं, ये तो हमारी बहुत जबरदस्त जो जमहूरी जमातें हैं ये माशाल्लाह से इस किस्म की कानून साजियां कर रही हैं और बिल्कुल जिसको कहते हैं खिदमत का कोई मौका हाथ से जाने नहीं दे रही। तो ये बड़ी दिलचस्प है मेरे लिए सारी सूरत हाल कि आप कानून साजी कर रहे हैं लेकिन आप बता भी नहीं रहे कानून साजी का मकसद क्या है। कोई भी कानून आप बिला वजह इसलिए तो नहीं सुबह उठ के रोज छेड़ देते कि जनाब आज मेरा ये दिल चाह रहा है तो लिहाजा मैं यूं कर दूं। उसकी कोई वजह होती है, कोई उसका मकसद होता है। अब भाई अगर 3 साल में कौन सा मकसद पूरा नहीं हो रहा जो आपने आर्मी चीफ की। काशिफ साहब से पूछ लेते हैं समीना साहिबा, ये काशिफ साहब आप बताइएगा कौन सा ऐसा मकसद था जो पूरा नहीं हो रहा था और कौन से ऐसे मकासद हैं जो अब इस कानून साजी के बाद जो हैं वो हासिल किए जाएंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, कानून साजी के मकासद में मैं बात करने से पहले एक बात वाजे कर दूं। मैं तवातुर से एक बात कह रहा हूं कि पार्लिमान का हक है कानून साजी करना, और अगर किसी को कानून साजी पे एतराज है तो वो पार्लिमान में अपने नंबर ज्यादा कर ले, अक्सरियत में आ जाए और वो रोक ले कानून साजी। क्या माजी में कानून साजियां नहीं हुई? माजी में एक एक दिन में 26 क्या 36 बिल पास हुआ तहरीक इंसाफ की हुकूमत में। उस वक्त तो किसी ने ही पूछा कि कानून साजी क्यों हो रही है। आज अगर जो कानून साजी हुई है, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर जो एक्ट था 2024 का, वो एक एक्ट साइन किया था प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने, उसको आज असेंबली में पेश किया और फॉर्मली पास करवा लिया गया। सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तादाद के ऊपर पिछले कई दिनों से बात चल रही थी कि वो 25 होंगे, 27 होंगे, 23 होंगे, बढ़ाएंगे, और आपके प्रोग्राम में मैंने कहा था वो बढ़ाएंगे। उन्होंने 33 जजेस किए हैं और एक जो चीफ जस्टिस होंगे 34 जजेस कर दिए हैं। उसकी जरूरत को समझिए कि आईनी बेंच भी तो तश्कील देना, 5 जज तो वहां पे एंगेज हो जाएंगे। अगर आईने पाकिस्तान में किसी एक्ट में कोई तरमीम हो रही है और एक सेट पैटर्न के तहत हो रही है तो इस पे एतराज क्यों? जहां तक बात है आर्मी एक्ट में तरमीम की, देखिए यहाँ पे आपके वजीर खजाना तवातुर से एक बात कहते रहे कि हम ये चाहते हैं कि रिटायरमेंट की मुद्दत मुलाजमत में इजाफा किया जाए, और उसके ऊपर बाकायदा उनकी वर्किंग है। उनका आर्गूमेंट ये है कि पेंशन का बोझ है, हर चीज है। आप तो अभी इस बात पे इतराज कर रहे हैं, हो सकता है कि सिविलियन के जो ब्यूरोक्रेट है उनकी मुद्दत रिटायरमेंट जो है उसमें भी 3 साल का या 2 साल का इजाफा कर दिया जाए। अच्छा, अब अगर आपको कानून साजी पे एतराज है तो कानून साजी को रोकने का तरीकाकार मौजूद है। आप अपने नंबर ले आइए, अपोजिशन को इकट्ठे हो जाए। जिस वक्त हम ये कह रहे थे कि पार्लिमान ही फोरम है हर चीज को एड्रेस करने का, उस वक्त अपोजिशन मानने को तैयार नहीं थी, तहरीक इंसाफ इसमें पार्टिसिपेट करने को तैयार नहीं थी, पार्लिमानी पार्टी का हिस्सा बनने को तैयार नहीं है। आज जो है वो जुडिशल कमीशन में भी जाने को तैयार है, आज वो बिल भी फाड़ रहे हैं, आज उनको इस बात पे भी इतराज है कि बिल क्यों पास करवाए जा रहे हैं। इससे बेहतर था
کہ یہ تحریک انصاف منورنگ کرتی, مینجمنٹ کرتی, پیپلز پارٹی کو ساتھ ملاتی, باقی جماعتوں کو ساتھ ملاتی, اپنے نمبر اتنے کرتی کہ حکومت وقت جو ہے وہ قانون سازی نہ کر سکتی. ٹھیک ہے, تو ساری ذمہ داری آپ کہیں نہ کہیں لا کر. جی کاشف صاحب, پیپلز پارٹی بھی ان کے ساتھ ہے, پیپلز پارٹی نے اس کی مخالفت نہیں کی. ہاں ٹھیک ہے, لیکن آپ ذمہ دار جو ہے وہ کہیں نہ کہیں پی ٹی آئی کو ٹھہرا رہے ہیں کہ اگر انہیں اعتراض ہے تو پھر وہ وجہ بھی ہیں کہیں نہ کہیں اس طرح کی قانون سازی کے ہونے کی. شہزاد انور فاروقی صاحب, میں آپ کی جانب آؤں گی کہ آپ ایسا سمجھتے ہیں جو کاشف صاحب فرما رہے ہیں, جو توجیحات انہوں نے پیش کیے ہیں, ان سے ایگری کرتے ہیں آپ؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم, بہت شکریہ آسما. گزارش یہ ہے کہ پہلے ہم ماضی میں فلمیں بناتے تھے تو ہم بالی ووڈ کو کاپی کر کے تو ادھر پاکستان میں ہم فلمیں بناتے تھے. پھر وہ چلنا بند ہو گئی, ہم کو اچھا چربا نہیں بناتے تھے. تو اب ہم نے جو ہے وہ ایک فلم کا انتخاب کیا ہے جو حال ہی میں بنگلہ دیش کے سینموں سے اتری ہے 19 سال کے بعد. تو اب ہم نے اس فلم کو بنانے کا فیصلہ کیا ہے. دیکھیں ابھی اس فلم کا کیا نتیجہ نکلتا ہے, اس کو لوگ پسند کرتے ہیں یا نہیں کرتے. یہ جو ابھی آپ نے ترامیم کی بات کی اور توجیحات کی بات کی ہے, ابھی آف کیمرہ میں اور کاشف بات کر رہے تھے تو کاشف صاحب نے کہا دیکھا یہ پارلیمان کا حق ہے اور پارلیمان کو, میں نے کہا جی میں مان لیتا ہوں. تو وہ تو ایسے ہی ماننا ہے جیسے آپ کسی فوتگی پہ جائیں اور وہ جا کے کہتے ہیں کہ اللہ کا حکم, تو وہ کہتے ہیں جی منی بیٹھے, تو ہم بھی منی بیٹھے ہیں, اس میں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. دیکھیے اس میں پی ٹی آئی کو ڈسکس کرنے کی ایز سچ میرے نزدیک کوئی ضرورت نہیں ہے. یہ مسئلہ کوئی خالی پی ٹی آئی کا تھوڑی ہے, یہ 24-25 کروڑ عوام کا ملک ہے. اس میں ان لوگوں کو جن کے متعلق آپ قانون سازی کر رہے ہیں, میں صرف ایک بات پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ کیا انصاف کا جو مسئلہ ہے یا جو لوگوں کو انصاف فراہم نہیں ہو رہا وہ صرف سپریم کورٹ میں نہیں ہو رہا؟ کیا کیسز صرف جو پینڈنگ ہیں وہ سپریم کورٹ میں ہیں؟ آپ نے ادھر لوٹ سیل لگا دی, 24 سے آپ 34 پہ آ گئے, 17 سے آپ 34 پہ چلے گئے. اب اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنی مرضی کا, جس طرح ابھی سٹارٹ میں کہا کہ غالباً سمینہ صاحبہ نے کہا کہ ہر رکن اسمبلی کو, میرا خیال ہے اگر آپ رکن اسمبلی کو 2 بھی دے دیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہاں پہ معاملہ وہی ہے کہ جنو کا نام خرد پڑ گیا, خرد کا نام جنو پڑ گیا, جنو کا خرد, جو چاہے آپ کا اس نے کرشمہ ساز کرے. تو ابھی ان کی مرضی ہے جس طرح سے یہ چلانا چاہتے ہیں چلانے. میں دیکھنا چاہوں گا کہ وہ ہمارے دماغ, جو قانونی دماغ ہیں, جو اس پہ بات کرتے تھے, وکلا حضرات تھے, جو وکلا کمیونٹی, یہ ان کا مسئلہ ہے. انہوں نے دیکھنا ہے کہ اس میں لاجک کیا ہے اور کتنی لاجک ہے. اگر آپ نے اسی طرح سے ترامیم کر کے عمریں بڑھانی تھی تو مجھے سمجھ نہیں آئی کہ قاضی فائزی صاحب بیچارے نے اتنی سروس کی تھی تو اس کی عمر میں بڑھانے میں کیا مسئلہ تھا, اس کی بھی عمر بڑھا دیتے بیچارے کی. وہ بھی ایک طرف بیٹھا اپنا کام شام کرتا رہتا, شاید پھر آپ کو 34 لوگوں کا بوجھ جو ہے وہ سرکاری خزانے پر نہ ڈالنا پڑتا. تو آپ کو یہ ساری چیزیں دیکھنی ہے کہ آپ جو آج کر رہے ہیں اس میں کوئی مطلب, میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ 19 سال بعد بھی بنگلہ دیش سے اگر فلم اتر گئی ہے تو یہ 19 سال نہیں 119 سال بعد اتر جائے گی. لیکن ہر فلم ایک دن اتر جاتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک میری چاہت ہے اور ایک اس کی چاہت ہے, اور ہوگا وہی جو اس کی چاہت ہے. تو مجھے نہیں پتا اس میں خدا کی کیا مصلحت ہے, لیکن اگر ہم اس کو ڈیزرو کرتے ہیں تو میرا خیال ہے ہمارے ساتھ یہ ٹھیک ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, ہمارے ساتھ ٹھیک ہو رہا ہے. نوشاد صاحب, آپ بھی یہی سمجھتے ہیں, خاص طور پر تب جب سمینہ صاحبہ نے کہا کہ یہ اگر کیا گیا تھا تو اس کو پھر تاحیات کر دیتے. لیکن بہت سارے لوگ جب ہم توجیحات کی بات کرتے ہیں تو حکومتی اراکین یہ کہتے ہیں کہ جی دیکھیں نا جی, ہر تھوڑے عرصے کے بعد یہ ایک بحث شروع ہو جاتی تھی پاکستان کے اندر کہ آرمی چیف ہیں یا دیگر سروسز چیف جو ہیں ان کو ایکسٹینشن دینی ہے نہیں دینی ہے. بہت سارے معاملات جو تھے وہ خراب ہو جاتے تھے, تو ایک ہی دفعہ اس کی مدت بڑھا دی ہے. تو ہم نے بہت سارے مسائل جو ہیں ان کو حل کرنے کے لیے یہ ترامیم جو ہیں وہ کی ہیں.